अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसनैन अली और आप देख रहे हैं प्रोफेसर टीवी। आज की इस वीडियो में हम हमारे माशरे के एक ऐसे मजलूम तबके के बारे में बात करेंगे जिनको ख्वाजा सराय या मुखन्नस के तौर पर जाना जाता है। एक ऐसा तबका जो इस कदर बदनसीब होता है कि इनकी पैदाइश के बाद से ही ना सिर्फ इसके अपने घर में इस पर मोहब्बतों के दरवाजे बंद हो जाते हैं, बल्कि हमारे माशरे में भी इनको नहुसत की अलामत समझा जाता है। इनको जगह जगह इनके हकूक से महरूम किया जाता है। ख्वाजा सराय या मुखन्नस बुनियादी तौर पर कोई जिन्स नहीं, बल्कि जिन्स सिर्फ वही हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने जिन्स करार दिया है, यानी एक मर्द और औरत। बदनसीबी से हमारे अपने इस्लामी मुल्क के अंदर इनके बुनियादी हकूक के लिए आज तक कोई कानून साजी ना की गई। इसके अलावा माशरे की बदनज़ीर खुद अपने घरों में बुराई की अलामत समझे जाने और घर से निकाले जाने के बायस ये लोग कोई बाइज़्ज़त पेशा अख्तियार करने से कासर थे और यूं अपने पेट की आग को बुझाने के लिए मुख्तलिफ किस्म के गलत पेशों मसलन जिस्म फरोशी को अख्तियार कर लिया। हाल ही में ख्वाजा सरायों के हकूक के नाम पर एक कानून बनाया गया है जिसमें ना सिर्फ इनके नाम को गलत मतलब देने की कोशिश की गई, बल्कि हमारे इस्लामी ख़ानदानी निज़ाम को जड़ से उखाड़ने का आगाज़ कर दिया गया है, क्योंकि इस कानून के मुताबिक अब कोई भी मर्द या औरत महज अपनी फीलिंग्स की बुनियाद पर अपनी जिन्स तब्दील करके दूसरे मर्द या औरत से शादी कर सकेगा। यानी एक ऐसा अमल जिसकी बुनियाद पर कौम लूत अल्लाह के अजाब का शिकार हुई, अब इस अमल को हमारी रियासती प्रोटेक्शन हासिल होगी। ये कानून क्या है और ये कानून कैसे हमारे माशरे के लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है, आइए जानने की कोशिश करते हैं। ट्रांसजेंडर एक्ट दरअसल हकीकी ख्वाजा सरायों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए 2018 में तैयार कर लिया गया था, जिसको 2022 में मंजूर कर लिया गया है। मगर इस कानून की आड़ में कैसे हम जिन्स परस्ती को फ़रोग़ देने की कोशिश की जा रही है, जिसका शायद इल्म बहुत कम लोगों का है। होमोसेक्सुअलिटी या हम जिन्स परस्ती वही अमल है जिसके बायस अल्लाह ताला ने ना सिर्फ कौम लूत पर अजाब नाज़िल किया, बल्कि इनको सफ़ाए हस्ती से मिटा दिया। अफसोस आज बहुत कम प्लेटफॉर्म्स पर इस गलीज़ अक़दाम के ख़िलाफ़ बात की जा रही है और यहाँ तक कि वो ख़ुद भी इसके ख़िलाफ़ सरापा एहतजाज हैं जिनके नाम पर इस बिल को पास किया गया है, क्योंकि वो इस बात से बखूबी वाकिफ़ हो चुके हैं कि हमेशा की तरह आज भी इनके नाम को ना सिर्फ इस्तेमाल किया जा रहा है, बल्कि इसको सरासर गलत मतलब दिया गया है। ट्रांसजेंडर्स को भी ज़्यादातर लोग ख्वाजा सरायों के लिए इस्तेमाल करते हैं, जो महज गलत है, क्योंकि ट्रांसजेंडर से मुराद वो लोग हैं जो बुनियादी तौर पर ख्वाजा सराय नहीं होते, बल्कि मुकम्मल मर्द या औरत के रूप में पैदा होते हैं। ये लोग हार्मोन्स की कमी, नफ्सियाती डिसऑर्डर की वजह से अपनी जीन्स को ऑपरेशन के ज़रिए तब्दील करवा लेते हैं। और ट्रांसजेंडर से मुराद वो फ़र्द है जिसने अपनी जीन्स को ट्रांसफ़र कर लिया हो, यानी मर्द ने ऑपरेशन के ज़रिए अपनी जिन्स को औरत और औरत ने ऑपरेशन के ज़रिए अपनी जिन्स को मर्द में तब्दील करा लिया हो। इस कानून के मुताबिक आपको साफ साफ बताया गया है कि अगर आप लड़का होकर ख़ुद को लड़की महसूस करते हैं तो आप नादरा में जाकर अपना जेंडर तब्दील करवा सकते हैं और एक दूसरे मर्द के साथ रिश्ता इज़्दिवाजी यानी शादी कर सकते हैं, और इस शादी को कानूनी हैसियत भी हासिल होगी और आपके इर्द गिर्द लोग और आपका माशरा आपके खिलाफ कुछ नहीं कर सकेगा। बल्कि इसी तरह अगर एक लड़की खुद को लड़का महसूस करती है तो वो भी अपनी जेंडर तब्दील करवा कर दूसरी लड़की के साथ शादी कर सकती है। अब सवाल पैदा होता है कि इससे होगा क्या और इससे हमारे माशरे पर क्या असर पड़ेगा। एक ऐसा मुल्क जो इस्लाम के नाम पर बनाया गया और जहाँ एक ऐसे कानून की मंजूरी जिसमें सरेआम बेहयाई और गुनाह की इजाज़त दी जा रही है, इससे मुतल्लिक़ मेरा आपसे सवाल है कि क्या ये वाकई एक आज़ाद मुल्क है। एक मुल्क की गुलामी और पस्ती की अलामत इससे बढ़कर और क्या होगी कि इस मुल्क की बुनियाद यानी इस्लाम ही को इस मुल्क के अंदर नाफिज ना किया जा रहा हो, जहाँ अल्लाह की शरीयत और इस्लाम की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हूँ। आपके ख्याल में हमारे मुल्क के अंदर चलने वाले NGOs जो फॉरेन फंडिंग पर चल रही हूँ, इसके अलावा आए साल मेरा जिस्म मेरी मर्जी के नारे किस मकसद के लिए लगाए जा रहे थे? ये सब इसी सूरत की कड़ी थी जिसका पहला नतीजा आज आपके सामने है और अभी बहुत कुछ बाकी है। हर साल मेरा जिस्म मेरी मर्जी और होमोसेक्सुअलिटी या हम जिस परस्ती को सरेआम और मीडिया पर डिस्कस करने का महज मकसद यही था कि लोगों को इसके लिए तैयार किया जाए, लोगों के सामने इसको इतना डिस्कस किया जाए कि ये लोगों को आम सी बात लगने लगे, और आज ये सब इसी का फल है। यूरोप और पूरे का पूरा यहूद जिसको इस्लाम और इस्लामी माशरती निज़ाम चुभता है, आज काफ़ी हद तक अपने मकासद में कामयाब होता दिखाई दे रहा है। और आपको ये जानकर हैरत होगी कि खुद बरतानिया के अंदर अगर आप अपना जेंडर तब्दील करवाना चाहते हैं तो आपको एक प्रॉपर मेडिकल प्रोसीजर से गुजरना पड़ेगा जो आपके अंदर मौजूद अपोजिट जेंडर के हार्मोन्स की बुनियाद पर फैसला करेगा कि आपकी जेंडर चेंज होने के काबिल है कि नहीं। मगर सद अफसोस हमारे इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर महज आप अपनी फीलिंग्स की बेस पर अपनी जिन्स तब्दील करवा सकते हैं,
اور اس کے لیے آپ کو کسی قسم کے میڈیکل پروسیجر سے گزرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ دیکھیں، کسی بھی معاشرے میں حقوق کے تحفظ کے لیے قانون سازی ایک بہت ہی اچھا عمل ہے۔ اس سے ہر فرد خود کو محفوظ اور ذمہ دار شہری سمجھتا ہے۔ بالکل اسی طرح خواجہ سراؤں کے نام پر بنایا گیا ٹرانسجنڈر ایکٹ ان کو قانونی حیثیت دے گا اور ان کو تحفظ ملے گا، اور جو ایک باعزت زندگی اور روزگار حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کو مل سکے گا۔ مگر اس قانون کے خلاف خود خواجہ سراؤں کا احتجاج کرنا سوال کھڑا کرتا ہے کہ وہ طبقہ جس کے لیے ایک قانون پاس کیا گیا ہو وہ خود کیوں کر اس کے خلاف اٹھے گا۔ خواجہ سرا یا مخنث قدرتی طور پر پیدا ہوتے ہیں، ان کا کوئی خاص جنڈر نہیں ہوتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی یہ لوگ موجود تھے، اور ٹرانس سیکشول ایک ایسے شخص کو کہتے ہیں جو محض فیلنگز کی بنیاد پر اپنا جنس آپریشن کے ذریعے لڑکی میں بدلوا سکتا ہے، اور بالکل ایسا ہی ایک لڑکی بھی کر سکتی ہے۔ یہ بل بنیادی طور پر 2018 میں تیار کر لیا گیا تھا، لیکن اس کے نتیجے میں نادرا کو ملنے والی درخواستوں کا ڈیٹا انتہائی خطرناک ہے، جو ابھی آپ جاننے والے ہیں۔ نادرا کے مطابق گزشتہ 3 سال کے دوران کل ملا کر 29,000 درخواستیں مل چکی ہیں، جن میں 16,530 مردوں نے اپنی جنس عورت میں تبدیل کروائی اور 15,154 عورتوں نے اپنی جنس مرد میں تبدیل کروائی۔ سب سے خطرناک حد تک حیران کن بات یہ ہے کہ جن کے لیے قانون بنایا گیا، جن کی آڑ لی گئی، جن کے تحفظ کا پرچار کیا گیا، ان کی کل 30 درخواستیں موصول ہوئیں۔ ان میں سے 21 خواجہ سراؤں نے مرد اور 9 نے عورت کی حیثیت اختیار کی۔ اگر دیکھا جائے کہ کیوں ایک جینڈر کے اندر یہ فیلنگز پیدا ہوتی ہیں کہ اسے اپنی جینڈر تبدیل کروا لینی چاہیے، تو میڈیکل سائنس کے مطابق یہ سب مینٹل ایلنس اور سائیکولوجیکل ڈس آرڈر ہے جس کا علاج ممکن ہے۔ آج اس قانون کی منظوری کے بعد پورے LGBT گروپ کو تحفظ مل گیا ہے، اور مرد مردوں سے اور عورت عورتوں سے شادیاں کر کے جو مرضی کرنا چاہیں ان سے کوئی کچھ نہیں پوچھ سکتا سوائے اللہ کے، کیونکہ یہی عمل بالکل قوم لوط کا بھی تھا، اور لوط اپنی قوم سے کہتے تھے کہ بدبختو تم نے وہ عمل کیا جو تم سے پہلے کسی قوم نے نہیں کیا، اور پھر اللہ نے ان کو تمام دنیا کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا اور ان کے نام و نشان کو دنیا سے ختم کر دیا۔ کیا آج ہم قوم لوط کی طرح حد سے آگے نہیں بڑھ رہے؟ یقیناً ہم اللہ کے عذاب کو دعوت دے رہے ہیں، اور شیطان جو انسانوں کا کھلم کھلا دشمن ہے اس کو خوش کر رہے ہیں۔ آج محض فیلنگز کی بنیاد پر قانون سازی سے متعلق میرا اتنا سوال ہے کہ شراب نوشی، جو اور بدکاری سے متعلق قانون سازی بھی کی جانی چاہیے، کیونکہ ان عمل سے متعلق بھی فیلنگز آنا نیچرل عمل ہے، اور جہاں اللہ کا حکم ہو وہاں انسانی فیلنگز کی کوئی اہمیت نہیں۔ صحیح مسلم میں بیان ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مرد مرد کا ستر نہ دیکھے اور عورت عورت کا، مرد مرد کے کپڑے میں داخل نہ ہو اور عورت عورت کے کپڑے میں داخل نہ ہو۔ اس کے علاوہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ان مردوں پر جو عورت کی مشابہت اختیار کریں، اور ایسی عورتوں پر جو مردوں کی مشابہت اختیار کریں۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہود آخرکار اس سب پلان کی اتنی بڑی فنڈنگ کیوں کر رہی ہے؟ آخر ہر سال کیوں عورت مارچ پر بھاری فنڈنگ کی جا رہی تھی؟ ان سب اقدام سے آخرکار ماسٹر مائنڈ کو کیا فائدہ ہونے والا ہے؟ اگر اس تمام معاملے کا بغور جائزہ لیا جائے تو آپ کو ایک ایک کڑی آپس میں جڑتی ہوئی ملے گی، آپ کو تمام ماسٹر پلان سمجھ میں آ جائے گا۔ شیطان جو انسان کا کھلم کھلا دشمن، اور اس نے اللہ کو چیلنج کیا تھا کہ میں تیری مخلوق کو بہکاؤں گا، تیری تخلیق کو خود ان کے ہاتھوں سے بدل کے دکھاؤں گا، اور جب انسان اس LGBT کی لعنت کا شکار ہوں گے تو دنیا کی آبادی کم ہوگی جس پر دجال کا کنٹرول ہوگا، اور آبادی پر کنٹرول خود دجالی پروپیگنڈا کا حصہ بھی ہے جس پر سالوں سے کام جاری ہے۔ دوسرا یہ کہ یہودی اپنے علاوہ دوسرے تمام انسانوں کو کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں، ان کے مطابق یہی اصل انسان ہے۔ ان کے آس پاس لوگ انسان نما چیونٹیاں ہیں جن کے کوئی حقوق نہیں۔ جیسے انسانوں کا کام ہے دوسروں سے کام لینا، ان پر حکمرانی کرنا، بالکل اسی طرح ہمارا تمام انسانوں پر کنٹرول ہے، ہم ان کے مالک ہیں اور وہ ہمارے غلام ہیں۔ سالوں پہلے اٹھنے والا یہ فتنہ جس کا اشارہ ڈاکٹر اسرار احمد نے بہت پہلے کر دیا تھا، آج ہمارے ملک کے اندر اپنی جڑیں مضبوط کر چکا ہے، اور یورپ کو تباہ کرنے کے بعد آج سپر پاور امریکہ کے ذریعے ہمارے ملک میں لانچ کر دیا گیا ہے، جس کے نتائج بہت خوفناک ہونے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ڈاکٹر اسرار احمد کے درجات کو بلند فرمائے اور ہمارے ملک کے اندر اس آنے والے فتنے کو ناکام بنائے، آمین۔